Assalamu alaikum viewers, this is Mrs. Arslan again. I hope you all are doing great and आप सब खैरियत से हैं और आपके तमाम मामलात भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं. आज हम अपनी इस प्रेजेंटेशन में बात करने वाले हैं 5 साइंस ऑफ इमोशनली अब्यूसिव रिलेशनशिप. रिलेशनशिप को समझना बहुत ज़रूरी होता है. हम बहुत सारे मामलात पे पहले भी बात कर चुके हैं, इमोशनल इंटेलिजेंस पे, इंटरपर्सनल स्किल्स पे, लेकिन पहले बात यहाँ पर आती है कि हम अपने इस रिलेशन को समझें, हमें ये पता हो कि हमारे रिलेशन में प्रॉब्लम क्या है. बात तो ऑफ कोर्स हम जो भी हमारी प्रेजेंटेशन होती है हम उसमें इसी हवाले से कर रहे होते हैं कि हम एक ऐसे रिलेशन में हैं जिसमें हमें प्रॉब्लम हो रही है, हमें समझ में नहीं आ रहा, लेकिन अगर हम बग़ैर सोचे समझे रिस्पॉन्स करते हैं तो देयर इज़ अ बिग चांस कि हमारा मामला जो है वो जैसे कहते हैं आजकल इट्स सो ईज़ी कि लोगों को बस एक छोटे से मामलात में, क्योंकि हर इंसान अपना डिस्प्ले कर रहा होता है, अपना मूड, अपना नेचर और द वे दे आर दे डिस्प्लेड, एंड सामने वाला भी वही डिस्प्ले करता है, तो फिर बीच में कोई वो नहीं बचता, एक जैसे कहते हैं मीडियोकर ग्राउंड, कि दोनों लोग इस मामले में सोचें. तो हमें अब हर इंसान का रिलेशन एब्यूसिव नहीं होता, हर इंसान का को परेशानी एक्चुअल में होती भी नहीं है. कभी कभी हमारी नेचर ही हमारे लिए परेशानी होती है. जिस तरह हम किसी एक इंसान को ब्लेम करते हैं कि इसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में ऐसा हो रहा है, तो कभी कभी ये भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ऐसा होता है कि हमारी अपनी नेचर, हमारे अपने मामलात इस तरह ख़राब होते हैं कि हम ही बिगाड़ का बाइस होते हैं और हम समझ रहे होते हैं कि भाई हमारा रिलेशन नहीं चल रहा. तो इस प्रेजेंटेशन में हम बेसिकली बात करने वाले हैं कि वो कौन से साइंस हैं जिससे आपको पता चलेगा कि आप का इमोशनल अब्यूसिव रिलेशन तो नहीं है. तो अभी चूँकि हम स्पेसिफिकली इमोशनल अब्यूज़ पे बात कर रहे हैं, तो लेट्स स्टार्ट. जब हम डिग इन करेंगे तो हमें पता चलेगा कि इमोशनल अब्यूज़ क्या होता है. इससे कम से कम आप क्या आइडेंटिफाई कर सकेंगे अपने रिलेशन में कि आपके रिलेशन में एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है. अगर आपकी तरफ से नहीं है तो ऐसा तो नहीं है कि आपका जो स्पाउस है, चूँकि हम यहाँ पे ख़वातीन के हवाले से यूजुअली बात करते हैं, तो आपके हस्बैंड तो ऐसे नहीं है जो कि अब्यूसिव हैं जिसकी वजह से आपको इशू हो रहा है. लेट्स स्टार्ट. रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. सबसे पहले जो साइन है अब्यूज़ का वो है वर्बल अब्यूज़. रिलेशन को समझना बहुत ज़रूरी है. जब आप एक प्रॉब्लम को समझेंगे तभी आप उसको इनकाउंटर करने का तरीका ढूंढेंगे. जब आपको बीमारी ही नहीं पता तो आप फिर उसका क्या इलाज करेंगे. इसलिए अभी हम पहले बीमारी को समझ रहे हैं. वर्बल अब्यूज़ इसमें हो सकता है सबसे पहले कि आपका हस्बैंड जो है आपको ज़बानी कलामी कुछ ना कुछ इस तरह का कहते हैं जिसकी वजह से आपको इश्यूज़ होते हैं. जैसे योर पार्टनर स्केयर्स यू विद हिज वर्ड्स, he behaves rude to keep you under his thumb, he discourages you to make you feel low, and he scolds you for no reason. देखिए ये वर्बल अब्यूज़ में कुछ ख़वातीन होती हैं, जैसे अगर आपको प्रॉब्लम है, आपको ऐसा लगता है कि आपका स्पाउस जो है वो गैर ज़रूरी आपको टॉन्ट करते हैं, गैर ज़रूरी आपको अब्यूज़ करते हैं, लाइक आपने कोई अपॉर्चुनिटी, कोई मौका ऐसा क्रिएट नहीं किया कि उनको कोई प्रॉब्लम या तकलीफ़ हो, लेकिन उसके बावजूद वो आपसे पेट बिहेव कर रहे हैं या आपको बुला रहे हैं. तो एक तौर तमीज़ होता है, अखलाकियात के साथ आपको बुला सकते हैं, लेकिन वो एक जिसे कहते हैं कि जब अल्फाज के चुनाव का टाइम हो तो बदतरीन अल्फाज आपके लिए इस्तेमाल करें बुलाने के लिए, तू तड़ाक कह लें या फिर लहजा ख़राब हो. वो एक इमोशनल अब्यूज़ है कि आप हर्ट हों. आपको पता तो है, आपने जाना है, अगर आपके हस्बैंड, मैं हूँ, अगर आपको मैं प्यार से बुलाती हूँ तब भी आपने आना है. मैं अगर आपको प्यार के बजाय किसी ख़राब तरीके से जो है आपको बुलाऊं तब भी आप अगर जा रहे हैं, लेकिन अब आपका दिल टूट गया तो ये आपकी इमोशंस डैमेज हुई. दैट इज़ नोन एज इमोशनल अब्यूज़. तो इसमें सबसे पहले वर्बल अब्यूज़ आ जाता है कि यानी, और हो सकता है वो अपने वर्ड से, जैसे कुछ लोग होते हैं वो थ्रेट करते हैं ख़वातीन को कि हम आपको आपकी अम्मी के घर छोड़ देंगे, या मैं तुम्हें ये कर दूँगा, या मैं तुम्हें ऐसा कर दूँगा. ज़ाहिर सी बात है, देखिए ख़वातीन और आदमियों में बहुत फ़र्क होता है. एक औरत और आदमी में बहुत फ़र्क होता है, उनके पोटेंशियल्स भी डिफरेंट होते हैं. औरत एक छोटी चीज़ से डर सकती है, आदमी नहीं डरता. तो आदमी आपको छोटे मोटे वो मामलात
उनसे वो आपको मतलब किसी न किसी तरीके से डरा रहे हैं, आपको रूड बिहेव कर रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है, ख़वातीन की आम प्रॉब्लम होती है कि वो आप बताती हैं कि मोबाइल में लगे रहते हैं। हम बात करने की कोशिश भी करते हैं तो वो कुछ ना कुछ ऐसे रीज़न देके ये इग्नोर कर देते हैं, या आप बात करने की कोशिश कर रही हैं उनसे बट ही प्रेफर्स सेल फोन एंड ही डजंट आंसर। अब ज़ाहिर सी बात है, आपकी भी एक सेल्फ रिस्पेक्ट है। आपने एक मरतबा बात करने की कोशिश करी, 2 मरतबा, फिर आपको लगा कि यार मैं खामोश रहती हूँ। तो अगर इस तरह का कोई मामला है तो यू आर इन अ जिसे कहेंगे हम, आप एक इमोशनल अब्यूसिव रिलेशन में। अब हम आ जाते हैं वर्बल के बाद। ऑर्डर्स यू, एक ये भी है कि कमांडिंग पोजीशन है, ही ट्रीट्स यू लाइक एन एड। अब देखें, आदमी अगर उसको इतना परेशानी है या कोई इशू है या इतनी चिढ़ हो रही है, तो वो ऐसा नहीं करते कि आपको बिल्कुल छोड़ देते, क्योंकि उन्हें पता होता है कि आप उनका एक हेल्पिंग हैंड है। वो आपको एक मदद के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। आप खाना बनाती हैं, घर साफ करती हैं, साथ में ज़लील भी होती हैं। तो उनके लिए तो जिसे कहते हैं अपॉर्चुनिटी क्रिएटेड है यहाँ पर। मास्टर्स के साथ हमें इस तरह ये बोलना नहीं चाहिए। हम हमेशा जुड़े रहने की बात करते हैं, और जुड़े रहने के लिए ही हम इस बात को समझ रहे हैं कि हमें बीमारी पता चले हमारे रिलेशन की, ताकि हम बीमारी का इलाज कर सकें। अगर कम से कम जिसको बीमारी है वो नहीं कर उसका नहीं कर सकें, कम से कम हम पे ना लगे वो, या हम पे इम्पैक्ट ना आए, हम कैसे चलाएं। हम बात तो यहाँ पर वही कर रहे हैं, लेकिन समझाने के लिए हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हमारे घर में परेशानी है क्या जिससे हम इनकाउंटर हैं। ही ट्रीट्स यू लाइक एन हेल्पिंग हैंड, जैसे कि मैंने आपको बोला, ही ओवरलुक हेल्दी रिलेशन बाय शी बाउंड्रीज एंड कंसीडर्स यू एज हेल्प। देखिए, हेल्दी रिलेशन में यही होता है कि मर्द बाहर जाते हैं, कमाते हैं, और ख़वातीन जो है वो घर का काम करती हैं, बच्चों को पालती हैं, पोसती हैं, और जो भी उनको सर्व करना होता है, अच्छा खाना बना के देना, ख्याल करना, ये सब चीज़ें करना। लेकिन अगर हेल्दी रिलेशन होगा तो वही खाना आप तौर तमीज़ से खा सकते हैं, आपकी वाइफ बना सकती हैं। उसमें आपको उनको बुरी तरीके से बुलाना, उनको डिस्करेज करना, आप कमा कर आ गए लेकिन उन्होंने जो फ़राइज़ अपने अंजाम दिए पूरे घर में, उसकी कोई वैल्यू वर्थ नहीं है। और आपने खाना खाया, अच्छा है तो ठीक है, नहीं है तो बोल दिया, और अगर अच्छा नहीं है तो कभी भी कुछ भी बोल दिया। कुछ लोग तकलीफ़ देने के लिए भी बोलते हैं, और अब्यूसिव रिलेशनशिप एक्चुअली होता यही है। अगर हम सादे लफ्ज़ों में बोलेंगे, आपको तकलीफ़ दी जाए, आपको आपको किस चीज़ से तकलीफ़ होती है, या आपको कैसे तकलीफ़ दी जाए। एक तो ये होता है होती किससे, हम जब इंशाल्लाह इस रिलेशनशिप में अब्यूसिव रिलेशन को समझ लेंगे तो इसको इनकाउंटर कैसे कर। एक होता है कि तकलीफ़ कैसे दी जाए, दूसरा ये होता है तकलीफ़ तो आपको हो रही है ना, तो आप कैसे असर लेना बंद करें, या आपको किस चीज़ से तकलीफ़ होती है। तो वही ट्रिगर पॉइंट्स को देखते हुए, ट्रिगर पॉइंट देखें, ये आम आदमी के भी हैं। अगर आपको भी कोई बुरी तरीके से बुलाएगा, या आपको भी कोई नौकर की तरह घर में, एक तो होता है अच्छी बाउंड्री वाला रिलेशनशिप कि आप भी अप्रिशिएट करें कि आपका हस्बैंड जॉब पे जाता है और वो भी आपको अप्रिशिएट करें। एक होता है नौकर वाला सलूक, और ऐसा होता है आपके हस्बैंड तो जा रहे हैं, आपको पता है कि भाई वो खाना ले मतलब कमाने खाने जाते हैं, तो अब वो आ रहे हैं, आप सब कुछ कर रही हैं, लेकिन आपकी औकात जो है वो नौकर वाली है, उनकी औकात जो है वो साहब वाली है। तो ये एक हेल्दी रिलेशन नहीं है। तो अब्यूसिव रिलेशनशिप की ये भी निशानी है कि आप जो तमाम काम कर रहे हैं वो आप उनके लिए एक मदद है, मतलब एक एक जिसे कहते हैं सर्वेंट की तरह आप उनके लिए हैं। तो वो आपको इस तरह यूज़ कर रहे हैं। यू हेल्प हिम, ही समटाइम्स डू टू। हो सकता है वो आपकी कोई ना कोई हेल्प करते हैं, बट नॉट लाइक अ हेल्दी रिलेशनशिप। की एक हेल्दी रिलेशनशिप होता है कि कभी कर दिया, एक होता है ना एहसान के तरीके से कभी कर दिया, या लाइक सिंपल यही है कि कोई केमिस्ट्री नहीं होना रिलेशनशिप में। वो अपना कर रहे हैं, आप अपना कर रही हैं, तमाम दोनों लोग फ़राइज़ पे अंजाम दे रहे हैं, लेकिन ना मोहब्बत है, उल्टी नफ़रत भरी हुई है रिलेशनशिप में। इट ऑल लुक्स कंपल्सन। एंड में क्या होता है, फिर दोनों के लिए मजबूरी होती है, दोनों में से एक की हम चूँकि बात कर रहे हैं। और ज़ाहिर सी बात है, एक अब्यूज़र की मैं तो नहीं कहूँगी, सॉरी टू से, कि कोई मजबूरी होती है। उनकी मजबूरी नहीं होती, एक्चुअली वो ज़हनी बीमार होते हैं मेरे ख़्याल से। तो उनको और अगर ज़हनी बीमार नहीं होते तो इस्लाम हमारा बोलता है कि इंसान को दिल की बीमारियाँ होती हैं। दिल की बीमारी ये नहीं है कि हार्ट अटैक है, आपको कोई वहन का मसला है। जो इस्लामिक तौर पे दिल की बीमारियाँ वो यही हैं, कीना परवरी, बग़ज़, बद अखलाक़ी, बुरे अल्फाज बोलना, लोगों का हक़ अदा ना करना, यानी कि जो अखलाकियात से गिरी हुई चीज़ें हैं वो करना। तो वो दिल की बीमारियों में और दिमागी बीमारियों में मुब्तला होते हैं। उनको शायद पावर शो करना होता है, व्हाट्सएवर दे वांट,
وہ کسی نہ کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں جن کا ان کو نہیں پتا ہوتا، اور وہ یہ اخلاقی بیماریاں ہیں. ایموشنل ابیوز میں 90% اخلاقی بیماری ہے کہ آپ مطلب اس طرح کا بیہیو کریں. جبکہ میں ہمیشہ اپنی پریزنٹیشنز میں یہ بتاتی ہوں کہ آخرت کی کرنسی میں ہمارے یہاں کرنسی ہے نا، آخرت کی بھی ایک کرنسی ہے. اس میں سب سے بہترین کرنسی جسے کہتے ہیں کہ جب تولا جائے گا تو وہ اخلاقیات ہوں گی. یا اور حدیث میں ہے اور ہمارے نبی کا فرمان ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہتر ہو. اور ایک عورت، ایک بیوی اپنے شوہر کی بہترین اخلاق کی سب سے اولین مستحق ہے. اس پہ اگر آپ ایسا کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں نا، اسلامک طور پہ اگر آپ بالکل لٹرلی دیکھیں، جو کہ آج کل ہم نہیں دیکھتے، ایسا انسان دل کی بیماری میں مبتلا ہے کہ اس کو اچھائی اور برائی کی تمیز نہیں ہے. موو آن. شیمنگ اینڈ ڈسکریجمنٹ. اس میں نیکسٹ آ جاتا ہے کہ اگر آپ کو مطلب ڈسکریج کرتے ہیں کسی بھی چیز میں، کوئی اپریسیشن نہیں ہے، ہی ول آلویز میک یو فیل لو. یعنی کہ آپ نے کچھ اچھا کیا تب بھی آپ کا کوئی کارکردگی نہیں ہے، آپ نے کچھ برا کیا تب تو آپ ہیں ہی برے، کیونکہ الٹیمیٹ تو آپ برے ہیں. اچھا، ایسے لوگوں کی سب جو کی عادت ہوتی ہے وہ کبھی بھی اپریسیشن کے موقع پہ آپ کو کبھی اپریشیٹ نہیں کریں گے. ہاں، وین اٹ کمز ٹو ڈسکریجمنٹ ہو جاتا ہے کبھی کبھی انسان سے، ہو سکتا ہے کہ کوئی جیسے کہتے ہیں الائڈ انٹرسٹ نہیں ہو، کوئی ایسی بات ہو رہی ہے جس میں ان کی ایکسپرٹیز ہے، آپ کی نہیں ہے، اور آپ کو ایک موقع ملتا ہے کہ آپ کچھ پارٹیسپیٹ کریں اور آپ کوئی ایکٹیو پارٹیسپیشن نہیں کر پاتے، تو ایٹ دا ٹائم آف ڈسکریجمنٹ دے وانٹ، جسے کہتے ہیں نا کہ ایک انچ بھی وہ پیچھے نہیں ہوں گے کہ آپ کی برائی آپ کے منہ پہ اسی وقت کر کے، جسے کہتے ہیں کہ اچھے سے آپ کو جوتا نہ مارے. وہ آپ کو بالکل اچھے طریقے سے، جسے کہتے ہیں نا، بھگو کے آپ کو ایک جوتا ماریں گے کہ آپ کو یہ نہیں آتا. ٹھیک ہے، یعنی کہ جہاں آپ کو ویسے تو آپ ہیں ہی لو، لیکن جہاں آپ کو لو کر کے دکھانا ہے وہ بہت اچھے سے مینیپولیشن، ایگزیجریشن کر کے آپ کو اچھے سے برا بتائیں گے، دکھائیں گے. وہ ہو سکتا ہے لوگوں کے سامنے بھی دکھا دیں. ایون اف یو ٹرائی ٹو اسٹینڈ اپ ٹو ہم، ہیل ٹرپ یو ٹو اے گلٹ. اور اگر کبھی آپ کوشش کریں کہ چلیں تھوڑا سا ڈیفینڈ کر لیں یا کچھ بولیں، تو جسے کہتے ہیں نا کہ آؤٹ آف نو ویئر وہ جھوٹ کا ساتھ لیں، کسی بھی طرح وہ مینیپولیٹ کر کے اس وقت اپنے آپ کو اولین، اور آپ کو جو ہے جسے کہتے ہیں کہ آپ کو واپس اس شیم اور گلٹ میں لے کر آ جائیں گے کہ آپ ہی غلط ہیں. تو پھر ظاہر سی بات ہے، چونکہ آپ ایموشنل ابیوز کا شکار ہیں تو آپ ہی اس وقت دبے ہوئے ہیں، آپ پھر ظاہر سی بات ہے کتنا کریں گے. اور میں بتاؤں، کبھی کبھی خواتین بہت انٹلیکٹ رکھتی ہیں، ان کو ایسا لگتا ہے کہ وی آر ہیلپ لیس، لیکن یہ ان کا انٹلیکٹ ہوتا ہے کہ ریلیشنز چل رہے ہوتے ہیں. ان کا انٹلیکٹ ہوتا ہے کہ جب وہ سامنے والے کو اتنے لو لیول پہ اپنے سامنے دیکھتی ہیں کہ وہ جھوٹ بھی بول رہا ہے، ایگزیجریٹ بھی کر رہا ہے، مینیپولیٹ بھی کر رہا ہے، تو وہ پھر کہتے ہیں نا کہ دیوار کے پہ سر مارنے سے سر آپ کا پھٹتا ہے. تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، وہ لوگ خاموش ہو جاتے ہیں، دوسرے انسان خوش ہو جاتا ہے کہ ہم نے اس کو ڈسکریج کر دیا یا دیٹ پرسن از ان گلٹ. لیکن ظاہر سی بات ہے ان سب چیزوں کا آپ کے ایموشنس پہ اثر پڑتا ہے، آپ کے دماغ پہ اثر پڑتا ہے. ایٹ دی اینڈ he'll move you in the same position I am nothing situation. ظاہر سی بات ہے آپ کو جب ہر طرح سے ڈسکریجمنٹ ملے گا، آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو مس یوز کیا جائے گا، آپ کو ایک نوکر کی طرح گھر میں سرو کیا جا رہا ہے، آپ کو ڈانٹا بھی جا رہا ہے، شیمنگ بھی کی جا رہی ہے، آپ کو ڈسکریج بھی کیا جا رہا ہے، آپ کے پوٹینشیلس کو کوئی انڈورسمنٹ نہیں دی جا رہی، تو آپ آف کورس دماغی طور پر ایموشنل جسے کہتے ہیں ایموشنل ابیوز جو ہے آپ کو سائیکولوجیکل پرابلم میں ڈال دیتا ہے بعد میں، جس کے اوپر ہو رہا ہوتا ہے. ہم آگے بات کریں گے اس کے بارے میں. تھریڈس پہ چلتے ہیں. نیکسٹ آ جاتا ہے تھریڈس. He might try to flip the blame. He can threat to leave. He may also ask you to leave as a threat trick. And he may threat to blame you for the things you don't do really, just to keep his head high. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایسے لوگ تھریٹس بھی کرتے ہیں جب انہیں ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا پچھلی ایگزامپل میں کہ آپ کو ڈسکریج کیا جا رہا تھا، لیکن آپ نے کوشش کری اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کی، آپ نے ایک آرگیومنٹ کیا، آرگیومنٹ کر کے آپ کو دوبارہ جو ہے پیچھے جسے کہتے ہیں اس میں ڈال دیا گیا کہ نہیں بھائی دیٹس یو آر رانگ. آپ خاموش بھی ہو گئے، آپ گلٹ میں بھی چلے گئے.
تو لیکن اگر کچھ لوگ پھر بھی تھوڑا بحث کر لیں یا کچھ بول دیں تو پھر آگے سے جیسے انہوں نے جھوٹ بھی بول لیا، انہوں نے بڑھاؤ چڑھاؤ بھی، ایگزیجریشن بھی کر لی، بعد میں مینپولیشن بھی کر لی، یعنی مکس کر لی، گھماؤ پھراؤ سب کر لیا، بٹ اس کے باوجود ان کو لگا کہ ہمارا جو ہے اسٹیٹ تھوڑا بھی ویک ہی ہے، تو پھر وہ تھریٹ کرنے پر آ جاتے ہیں۔ وہ تھریٹ اس طرح کرتے ہیں کہ وہ آپ کو بولیں گے کہ بس تم نے مجھ سے بحث کری ہے یا تم نے ایسا کیا، بس ٹھیک ہے تمہارے میرے راستے الگ ہیں، میں تمہاری ماں کے گھر چھوڑ کر آ جاؤں گا اور میں تم سے یہ کر لوں گا۔ بچے ہیں تو اکثر لوگ یہ بھی تھریٹ دیتے ہیں کہ تمہیں چھوڑ دوں گا۔ دیکھیں آدھی تو زندگی دنیا میں عورتیں بچوں کے لیے دیکھیں بچوں کے لیے سبھی جیتے ہیں، لیکن ہم جس کانٹیکس میں بات کر رہے ہیں معاشرت کے ساتھ، بہت ساری خواتین پوری اپنی زندگیاں جو ہیں اس ابیوز میں رہ کے گزار دیتی ہیں کہ صرف اپنے بچوں کے لیے۔ شاید آدمیوں کو یہ ریلائز نہیں ہوتا، لیکن عورتوں کا کمپرومائز بچوں کے لیے بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو بس سمجھیں آپ کی جو دکھتی رگ ہے، بھلے بچے ہیں، آپ کا کوئی پیکہ نہیں ہے، یا آپ کو پتہ ہے آپ کہیں نہیں جا سکتی، یا آپ اتنا ذلیل ہو کے بھی اس ریلیشن کو نبھا رہی ہیں، تو ان کو پتہ ہے کہ بس میں نے اس پہ تھریٹ کرنا ہے، تو وہ آپ کو تھریٹس کرنا شروع کر دیں گے۔ نیکسٹ اس میں آ جاتا ہے بلیمنگ، ہیل آلویز بلیم یو۔ اچھا ایک ان کی سب سے بڑی کوالٹی یہ ہوگی، بچہ بیمار ہو گیا آپ کی وجہ سے ہو گیا، ٹھیک ہے، کھانے میں کچھ ہو گیا آپ کی وجہ سے ہو گیا، کہیں آپ جا رہے تھے آپ کا راستہ آگے پیچھے ہو گیا وہ آپ کی وجہ سے ہو گیا، کہیں آپ لیٹ ہو گئے وہ بھی آپ کی وجہ سے ہو گیا۔ مطلب ان کی زندگی میں کوئی بھی کام، کوئی بھی برائی، کوئی بھی ایسی چیز جو کہ ان کو مسئلہ کرتی ہے وہ ان کی وجہ سے نہیں ہوتی۔ بچے کو بخار ہو گیا وہ بھی آپ کی وجہ سے ہو گیا، بچے کو کوئی عادت ہے وہ کہیں جاتا ہے وہ بھی آپ کی وجہ سے ہو گیا، یعنی کچن میں بہت جا رہا ہے بچہ، یا آپ ہی سب مثال کے طور پہ بچہ ہے کہیں آ گیا آپ اسے ڈانٹ رہے ہیں تو وہ بھی آپ اسے ڈانٹ رہے ہیں تو وہ آپ نے اس کی ایسی عادت ڈالی ہے۔ مطلب لائک اپنی جو غلطی آپ کی ہو وہ بھی، جو ان کی ہو وہ بھی، کسی کو بخار ہو گیا وہ بھی، آپ کو اپنا بخار ہو گیا تو بھی آپ اپنا خیال نہیں کرتی اس وجہ سے ہو گیا۔ مطلب ان کے لیے اٹ از نتھنگ کہ وہ یہ ایک مرتبہ سوچیں کہ از اٹ ہیومنلی پاسبل کہ کسی کو بخار میری وجہ سے ہو جائے، یا بچے کو، ایک ماں کی وجہ سے کسی بچے کو بخار ہو سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کوئی کیئرلیس مدر ہے اور بچہ بارش ہو رہا تھا اس کو پانی میں چھوڑ دیا اس طرح کر کے، ایسی بات نہیں کر رہی میں، تو اس ریشنل خاتون کی بات کر رہی ہوں جو کہ سہ رہی ہے، اس لیے سہ رہی ہے کہ وہ کیا کرے، اسے سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے۔ تو یہ سب جو ہم نے چیزیں بات کی۔ اچھا دوسرا یہ کہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ ہر برائی تو ان کی وجہ، آپ کی وجہ سے ہے، لیکن کوئی بھی ذرہ برابر اچھائی ہوگی وہ ان کی وجہ سے۔ کوئی بچے کی اچھی عادت ہے تو وہ انہوں نے ڈالی ہے، کوئی کام اچھا ہو گیا تو وہ ان کی وجہ سے اچھا ہو گیا، یا پھر چلیں کم از کم اپنا نام نہیں لیں تو آپ کا بھی نام نہیں لیں گے، اگر تھوڑے کوئی نیوٹرل قسم کے لوگ ہوں تو وہ آپ کا بھی نہیں لیں گے، کم از ایون یہ بول دیں گے چلیں یہ اچھا ہو گیا، یعنی آپ کی وجہ سے کوئی چیز اچھائی ہوگی تو وہ کبھی بھی اسے اپریشیٹ نہیں کریں گے۔ تو یہ ابھی ہم نے 5 چیزوں پہ بات کری، ان 5 چیزوں میں یہ وہ معاملات ہیں اگر آپ کے ساتھ یہ ہو رہے ہیں تو آپ ایک ایموشنلی ابیوسو ریلیشن شپ میں ہیں۔ میں انشاءاللہ اس کے آگے ایک نیکسٹ سلائیڈ بناؤں گی جس میں ہم اس ابیوسو ریلیشن شپ کو دیکھیں، میں کو کیٹر کیسے کرنا ہے ہمیں اور ہمیں کیسے چلانا ہے۔ ہم ان خواتین کی بات کر رہے ہیں جو اپنے گھر کو جوڑے رکھے ہیں، ہم ویسٹرن سائیکالوجی کی بات نہیں کر رہے جو کہ بڑی ہی اسٹرکٹ ہے اس معاملے میں کہ اگر آپ کے ساتھ ایموشنل ابیوز ہو رہا ہے تو آپ اس ابیوسو ریلیشن کو ایز سون ایز پاسبل کوئٹ کریں۔ بہت ساری جگہوں پہ ہمارا دین بھی اس بات کی اجازت دیتا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ دین کو بھی ایک ہی آنکھ سے نہیں دیکھنا چاہیے، دین میں بہت ساری چیزیں ہیں، دین میں صبر کا ہے، دین میں اخلاق کا ہے، دین میں لڑنے سے ایون دین میں دشمن کے لیے اخلاق کا ہے۔ تو آپ سوچیں نا، آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہ رہی ہیں اور دین میں یہ ہے کہ آپ اپنے دشمن سے اچھے اخلاق سے بات ہو سکتا ہے اس کا تو اب آپ وہ سب چیزیں اپنے ہسبینڈ پہ بھی اپلائی کر سکتی ہیں۔ تو یہ معاملات ہم نے اس میں ڈسکس کیے۔ ہم آگے اس کے جو اینٹیڈوٹس ہیں یا جن کے تھرو جو کچھ ہم کر کے اس ریلیشن کو نبھا سکتے ہیں اس کے اوپر بات کریں گے۔ اینڈ میں نے ایک کوٹ رکھی ہے اس میں، اٹ از ناٹ دا بروزز آن دا باڈی دیٹ ہرٹس، اٹ از دا وونڈس آف دا ہارٹ اینڈ دا اسکارس آن دا مائنڈ جو کہ رہ جاتے ہیں۔ تو ہم اس میں یہی بات کریں گے کہ جو آپ کے کیا کہتے ہیں، جو باڈی پہ لگے ہوئے زخم ہوتے ہیں
وہ نہیں ہرٹ کرتے، لیکن جو دل پہ لگے ہوئے زخم ہوتے ہیں وہ ہرٹ کرتے ہیں. لیکن اٹ از بیٹر کہ ہمارے اسپاؤز یا جو بھی اس طرح کے لوگ ہیں اس بات کو سمجھیں. ہم اس پریزنٹیشن کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر اس کے اینٹی ڈوٹس کے ساتھ میں آپ کے لیے پاس دوبارہ حاضر ہوں گی. اللہ آپ سے مجھ سے راضی رہے. فی امان اللہ. تھینک یو. اگر آپ کو کوئی کامنٹ ہو تو یو کین کامنٹ بلو.